रीना की अजनबियत वक्त के साथ कम होती जा रही थी। उसे यहाँ का माहौल और लोग अच्छे लगने लगे थे जो बगैर किसी गर्ज और मफाद के उसके साथ बेहतरीन रवैया अपनाए हुए थे। जब से वो दारुल अमान में रहने वाली खवातीन से मिली थी, उनके दुखों के सामने उसे खुद की अज़ियत मामूली लगने लगी थी। वहाँ ज़्यादातर उम्र रसीदा खवातीन थी, सबकी कहानी एक दूसरे से मिलती जुलती। किसी की बहू ने उनको दरबदर कर दिया तो किसी का बेटा माँ को साथ रखने के लिए तैयार नहीं। सलीमा आपा ने तो माँ के गुजर जाने के बाद अपने भाइयों को माँ बनकर पाला, मगर आज जब उनको जरूरत पड़ी तो वो बेटे बनने को तैयार न थे। अलीना को तो अपने ताया जान से गिले थे, मगर यहाँ आकर उसे पता चला कि दुनिया में ऐसे बदनसीब लोग भी होते हैं जिनसे अपनी सगी माँ का वजूद बर्दाश्त नहीं होता। उन सब की औलादों की कमजरफी और मफाद परस्ती ही थी जिसकी वजह से उनकी जन्नतें यूं दर बदर थी। वो नादिया आपा के बाल संवार रही थी जब आपा फरखंदा को दूर से आते देखा। अलीना, कल की तकरीब में तुम ये ड्रेस पहनोगी। आपा फरखंदा ने पास आते ही हाथ में पकड़ा शॉपिंग बैग उसके सामने रखते हुए हुक्म सादर किया। आपा, आपने फिर से क्यों जहमत की? कुछ दिन पहले ही तो कपड़े लेकर दिए थे, मैं उनमें से कोई पहन लेती। अलीना वहां रहने वालों पर बोझ नहीं बनना चाहती थी। वो अपने सारे काम खुद करती, बल्कि दूसरों के साथ भी काम में हाथ बटा देती। ये जहमत मैंने नहीं, एहसन ने की है। उसने तुम्हारी खैरियत पूछने के लिए कॉल की थी। तब मैंने उसे बताया कि आज हमारे अदारे में यौम तशक्कर जोशो जज्बे के साथ मनाया जाएगा, जिसमें शहर के कुछ मुअज़्ज़िज़ीन भी शिरकत करेंगे, तो उसने तुम्हारे लिए यह ड्रेस भेज दिया। अलीना ने शर्मिंदगी से नजरें चुराई। उसने झिझकते हुए शॉपिंग बैग पकड़ा और एक तरफ रख दिया। आपा फरखंदा जब भी अहसन का नाम लेती, हॉस्पिटल का मंजर उसकी नजरों में समा जाता और वो नजरें झुकाने पर मजबूर हो जाती। सब लोग तैयार हो रहे हैं, तुम भी तैयार हो जाओ। नादिया आपा के बाल मैं बना देती हूँ। आपा फरखंदा ने उसके हाथों से कंघी लेते हुए कहा। अलीना, जाओ मेरी बच्ची, तैयार हो जाओ। नादिया आपा ने भी उसे जाने के लिए कहा तो अलीना ने झिझकते हुए बैग उठाया और कमरे की तरफ दौड़ लगा दी। आपा फरखंदा और नादिया ने उसकी पुश्त को मुस्कुराते हुए देखा। उसने एहसन के मुतल्लिक कुछ बताया नहीं। नादिया आपा ने इस्तफसार किया। एहसन अपने पेरेंट्स के साथ दारुल अमान आता रहता था, जिसकी वजह से वहाँ के सारे लोग उसे अच्छे से जानने लगे थे। वहाँ मौजूद सब माओं का वो अकलौता बेटा था। अब तो अलीना भी उनको अपनी लगने लगी थी, जिसके मुतल्लिक उनके ख्यालात संगीन होने वाले थे। मैंने बात की थी, मगर अलीना ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर मैंने भी कबल अज वक्त इसरार करना गैर जरूरी समझा। मैं चाहती हूँ कि एहसन खुद बात करे। आपा फरखंदा ने चंद दिन पहले की गई गुफ्तगू उनके गोश गुजार की, तो वो भी आपा फरखंदा की हम ख्याल निकली। अलीना ने शॉपिंग बैग खोला तो उसमें ड्रेस से मैचिंग झुमके और बैंगल्स देखकर मुस्कुराई। उसे उम्मीद नहीं थी वालिदैन के बाद कोई और भी उसके लिए ये सब करेगा। उसने मुस्कुराते हुए ड्रेस निकाला और चेंज करने चली गई। तकरीब का सारा इंतजाम हाल कमरे में किया गया था। पूरे हाल को फौजी शोहदा और गाजियों की तस्वीर से मुज़य्यन किया गया। दारुल अमान में रहने वालों की अपनी कोई तकारीब नहीं थी, इसीलिए वो तमाम कौमी त्योहारों को जोशो खरोश और मिली जज्बे से मनाते। आज का दिन भी पाक भारत जंग में पाकिस्तान को खुदा ताला की मदद से मिलने वाली फतह की खुशी को मनाने के लिए शुक्र के दिन के तौर पर मनाया जाना था, जिसमें हर माह अदारे को फंड डोनेट करने वाले मुअज़्ज़िज़ीन को मदऊ किया गया। तकरीब का बाकायदा आगाज हो चुका था। खुदा ताला के कलाम पाक के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ के बाद कौमी तराना पढ़ा गया, जिसके बाद शोहदा और गाजियों की खिदमात को सराहते हुए उनके हयात पर बात की जा रही थी। तकरीब के आगाज से ही अलीना की निगाहें हाल दरवाजे पर मरकूज हो चुकी थी। वो एहसन की मुंतजिर थी। पहले तो उसे यकीन था कि वो इस तकरीब में जरूर आएगा, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था वो मायूस होती जा रही थी। आज की खास तैयारी भी उसने एहसन के लिए की थी। ऑफ वाइट ड्रेस के साथ गहरे झुमके और बैंगल्स के साथ पिंक लिपस्टिक लगाए वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो जानती थी कि उसका आज का श्रृंगार उसकी तरफ से की गई गलतियों का अजाला होगा। उससे पहली मुलाकात का वो खूबसूरत मंजर आज भी असपर था, जब उसकी पहली झलक देखते ही उसके जावदानी हुस्न के शहर में खो गया था। अस्सलामु अलैकुम, कैसी हैं आप? अनजान आवाज पर वो सटपटाई। जी, आप कौन? अलीना ने हैरत से सामने खड़े लड़के को देखा, जिसकी बेबाक निगाहें उसके आर पार हो रही थी। वो बेसाख्ता खुद में सिमटी।
کچھ دیر پہلے تک تو میں زاویار ملک تھا، لیکن آپ کو دیکھتے ہی خود کو فراموش کر بیٹھا ہوں۔ اجنبی کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ دیکھیں، آپ آپا فرخندہ کے مہمان ہیں تو ان کے پاس جا کر بیٹھیں، مجھے ایسی بے تکلفی پسند نہیں۔ الینا کے چہرے پر ناگوار احساس ابھرا۔ وہ 3 پیس سوٹ سے بے تن کیے ہوئے اپنے بناؤ سنگار سے کسی اچھے گھرانے کا معلوم ہوتا تھا۔ الینا نے اس کا بغور جائزہ لیا۔ وہ جتنا بھی خاص ہو، پر اس کشش سے محروم تھا جو الینا کی آنکھوں میں بس چکی تھی۔ آپ مجھے بتا دیں آپ کو کیسی بے تکلفی پسند ہے؟ واللہ میں ویسی ہی اپنا لوں گا۔ زاویار کی بے باکی حد سے بڑھی۔ اپا فرخندہ دور سے یہ منظر دیکھ چکی تھی۔ انہوں نے اپنے ساتھ ایک خاتون کو لیا اور الینا کے پاس آ گئی۔ الینا، ان سے ملو، یہ زہرا صدیقی ہیں۔ اپا فرخندہ نے اس کا تعارف کروایا۔ اجنبی عورت سے مل کر الینا کو کوفت ہوئی۔ ان کے آتے ہی زاویار وہاں سے چلا گیا۔ اس ادارے کی بہتری میں ان کا اہم کردار ہے۔ ہر ماہ ان کی طرف سے ایک خطیر رقم ہمیں ڈونیٹ کی جاتی ہے۔ الینا کے لیے یہ ساری معلومات اضافی تھی۔ کون فنڈ دیتا ہے، کسے دیتا ہے اور کتنا دیتا ہے، اسے ان باتوں سے کوئی سروکار نہیں تھا، مگر آپا فرخندہ کے لیے اس نے اپنے لبوں پر مصنوعی مسکراہٹ سجا لی۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ یہ ادارہ اور یہاں کے لوگ جتنے اتنے ہی میرے ہیں۔ ویسے اس بچی کو میں نے پہلے دیکھا نہیں۔ زہرا بیگم نے اسے بھرپور نظر سے دیکھا۔ اس کے حسن کو دیکھ کر ان کی آنکھوں میں ایک خاص چمک پیدا ہوئی جو الینا کی نظروں سے بچ نہ سکی۔ اس کی خوبصورتی سامنے والے کو مبہوت کر دینے والی تھی، اور آج تو پھر اس نے خاص اہتمام کیا تھا۔ یہ کچھ دن پہلے ہی آئی ہے، ماشاءاللہ بہت پیاری بچی ہے۔ اپا فرخندہ نے اس کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرا۔ الینا مسکرائی۔ واقعی ماشاءاللہ بہت پیاری ہے۔ زہرا بیگم نے بھی تائید کی۔ ان کے شوہر کا فیملی بزنس ہے، جبھی کہ یہ اپنے والدین کی وراثت کو سنبھالتے ہوئے اپنا اسکول چلا رہی ہیں۔ دیکھتے ہیں ان کی اکلوتی اولاد احسن کس کے ساتھ کام کرتا ہے۔ اپا فرخندہ نے مسکراتے ہوئے بات کو آگے بڑھایا۔ احسن کا نام سنتے ہی گویا ساری دنیا کی مسکراہٹ الینا کے ہونٹوں سے آ چپکی۔ وہ احسن کی مدر تھی۔ یہ بات الینا کے لیے مزید خوشی کا باعث بنی۔ احسن ابھی بھی اسفند کے ساتھ ہے، آفس جا رہا ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ وہ مستقبل میں بھی کمپنی کو ہی دیکھے۔ اسکول کو میں خود چلاؤں گی، اور میری پوری کوشش ہوگی کہ میرے بعد میری بہو میرے کام کو دیکھے۔ زہرا بیگم کی گفتگو تو اپا فرخندہ سے تھی، مگر ان سے زیادہ الینا ان کی باتوں میں دلچسپی لے رہی تھی۔ جس خاتون سے مل کر پہلے وہ بدگمانی تھی، ابھی مسکراتے ہوئے ان کا جائزہ لے رہی تھی۔ لائٹ گرے کلر کا لباس سے بے تن کیے، کانوں میں بندے، ہاتھوں میں سونے کے کنگن کے ساتھ گجرے پہنے وہ ایک پروکار شخصیت کی مالک لگ رہی تھی۔ احسن روم میں بیٹھا کام میں دل لگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ خود پر ضبط کے پہرے بٹھائے ہوئے تھا۔ الینا کے انکار کی گونج ابھی بھی سماعت میں زندہ تھی۔ اس کے سامنے فائلوں کا ڈھیر پڑا تھا، مگر اس کا دماغ الینا کے خیالات کو پکڑ پکڑ کر اس کے سامنے لا رہا تھا۔ اس نے ہار مانتے ہوئے اپنا سر سامنے رکھے ٹیبل پر ٹکا دیا۔ موبائل کی بیپ پر وہ ہنوز سر ٹکائے بیٹھا رہا، مگر مسلسل بجتی میسج ٹون نے اسے متوجہ کیا۔ موبائل اٹھاتے ہی اس کے اوسان خطا ہوئے۔ الینا کے پاس کھڑے زاویار ملک کو دیکھ کر اس کے تن بدن میں آگ لگی۔ اس نے دل ہی دل میں زاویار پر لعنت بھیجی اور اپنا وائلٹ اور گاڑی کی کی لے کر باہر کو لپکا۔ احسن اس وقت حسد کے پیک پوائنٹ پر تھا۔